वेलकम बैक। इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है सलमान नकवी ने, मुआशी तज्ज़ियाकार है। इनसे जानेंगे कि आइंदा आने वाले दिनों में निगरां हुकूमत क्या करने जा रही है, IMF ने क्या नई शराइत निगरां वज़ीर आज़म को दी हैं और वो आके उनके ऊपर अमल दरामद करेंगे और फिर एक नया महंगाई का तूफान बरपा होगा। फाइनेंशियल इन्वेस्टर को वैसे ही खदशात हैं और उसके क्या इम्पैक्ट्स खास तौर पर कराची स्टॉक मार्केट पर मुरतब होंगे। बहुत शुक्रिया आपका सलमान साहब। सलमान साहब, कोई रिलीफ मिलने की तो उम्मीद नहीं है। IMF चीफ से मुलाकात हुई कल निगरां वज़ीर आज़म की और उन्होंने कहा है कि गैस की कीमतों में इजाफा लाजमी होगा और आप अपने अखराजात कम करें, जो डेफिसिट है हुकूमती अखराजात में और जो गर्दिशी कर्जे हैं उनको कंट्रोल करें। तो आप क्या समझते हैं कि चैलेंजेस मजीद बढ़ेंगे आइंदा आने वाले दिनों में? जी बिल्कुल, क्योंकि ये बात कमिटेड है और मैं समझता हूँ काफी हद तक जस्टिफाइड है कि गैस की कीमतें बढ़ना चाहिए और बढ़ेंगी यकीनन, और IMF की भी यही डिमांड है। और अलबत्ता जो 200 यूनिट से कम खर्च करने पर जो पाकिस्तान IMF से रिक्वेस्ट कर रहा था कि उस पर रियायत मिल जाए बिजली के यूनिट पे, तो लेकिन वहां रियायत नहीं मिल रही जो हमारी इतलात है। तो लिहाजा गैस की कीमतें यकीनन बढ़ेंगी और मैं समझता हूँ गैस की कीमतें काफी कम हैं और इस वक्त जो है हम तकरीबन $1.5 की हिसाब से गैस जो है वो मिल रही है, जबकि इंटरनेशनल मार्केट में वो $8 या $9 की है। तो ये ज्यादती है और ये IMF की जो है कहने पर जो है यकीनन ये अनकरीब जो है ये गैस की कीमतें जो है वो बढ़ा दी जाएंगी। अच्छा सलमान साहब, IMF ने यह भी मुतालबा किया है कि अमीरों से टैक्स लिया जाए और गरीबों को रिलीफ दिया जाए, लेकिन हमने तो देखा है कि ये मुतालबा पहले भी माजी में आया और इस पर तो कोई अमल नहीं हुआ। ना अमीर टैक्स देता है, ना अशराफिया टैक्स देती है, गरीब पर ही बोझ डाला जाता है, कॉर्पोरेट सेक्टर पे बोझ डाल दिया जाता है। अशराफिया आज भी मजे लूट रही है और गरीब आदमी इंतहा बेबस है। तो ये कैसे हमारी हुकूमत अमल करेगी IMF के कहने के बावजूद? देखिए, बहुत सारे बड़े बड़े मसलों में सबसे बड़ा मसला एक ये भी है और अब ये हमारे लिए मजाक बन चुका है। यानी हमारे हार्डली 10 से 15 लाख टैक्स पेयर्स हैं, जिसमें जो बड़े टैक्स पेयर्स हैं वो हार्डली 2 से 2.5 लाख हैं 24 करोड़ की आबादी में। और बहुत सारे सेक्टर जो हैं वो बगैर टैक्स के, एग्रीकल्चर सेक्टर टॉप पर है, उसके अलावा जो है आपका रिटेल सेक्टर्स आपके सामने है, सर्विसेज सेक्टर्स में बहुत सारी जगहों पर जो है टैक्स की बहुत ज्यादा गुंजाइश मौजूद है। तो ये तमाम सेक्टर्स हैं, प्रॉपर्टी सेक्टर्स पे बहुत गुंजाइश है। तो ये तमाम सेक्टर जो हैं बगैर टैक्सेस के चल रहे हैं और अरबों खरबों का ये प्रॉफिट बनाते हैं। मुल्क कहाँ लाकर खड़ा कर दिया। हमारी GDP का अगर कैलकुलेट करा जाए तो 40 से 45% इन सेक्टर्स को कवर करता है हमारा GDP। यानी हमारी GDP का 40-45% टैक्स में है ही नहीं। तो वो मुल्क कैसे चल सकता है, किस तरह चल रहा है? तो ये बहरहाल एक मजाक है। अब अच्छी चीज ये है कि मौजूदा हुकूमत अब तो केयरटेकर है, कोई सियासी विल नहीं होगी। पहले ये टैक्स लगाने की कोशिश की जाती थी तो सियासतदान मैदान में आ जाते थे, उनके सपोर्टर्स, हमदर्द, जिनको वो सिलेक्ट करा कर लेकर आते हैं और उसके बाद उनके इलेक्शन कैंपेन पे पैसा खर्च करते हैं, फिर उनके जरिए टैक्स रियायत लेते हैं, वो मैदान में आ जाते थे। रिटेल सेक्टर पर टैक्स लगाया गया था आज से 1.5 साल पहले, तो सियासी लीडर का ट्वीट आ गया था कि हटाया जाएगा, उनके हमदर्द सपोर्टर्स नुकसान में आ जाएंगे। तो अब वो चीज इसलिए नहीं हो सकती कि केयरटेकर गवर्नमेंट है और प्रोफेशनल लोग हैं, सिंसियर हैं, मुल्क से वफादार हैं, समझते हैं ये सारी चीजें। यकीनन अब वक्त आ गया है कि ये अमली इक़दामात, रिफॉर्म्स इम्प्लीमेंट होने चाहिए। आपने कहा कि मौजूदा हुकूमत जो इस वक्त मौजूद है वो सिंसियर है, वफादार है, तो क्या इससे पहले वाले सिंसियर और वफादार नहीं थे? भाई आपके सामने रिजल्ट है पिछले 12 इलेक्शन का जो 50 साल में हुए हैं। आज पाकिस्तानी पासपोर्ट चौथे नंबर पे है दुनिया में नीचे से। यानी शाम और फलस्तीन और इन ममालिक के जहाँ जंगें हो रही हैं उसके बाद पाकिस्तानी पासपोर्ट का नंबर आ रहा है। आज जो बच्चा पैदा हो रहा है 2.5 लाख का मखरूज पैदा हो रहा है। आज हमारी करेंसी का क्या हाल है? हमारे 61,000 अरब रुपए के कर्जे हैं और मुल्क में कोई तरक्की का नामो निशान नहीं है। हमारे पड़ोसी ममालिक जिसमें चाइना, इंडिया, ईरान, हत्ता कि अफगानिस्तान हमसे आगे निकल चुके हैं और अब हम पीछे पीछे और शायद सोमालिया की तरफ चल पड़े हैं। तो ये किसकी वजह से? इन तमाम लोगों की वजह से और इनकी गैर जिम्मेदारियों, नाअहलियत
کرپشن اور ساری چیزیں موجود ہیں جس کا آج ہم جو ہے یہ خمیازہ بھگت رہے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ ایک آدھ مہینے کی ان کی پرفارمنس ہے ماشاءاللہ. ڈالر تقریباً کم از کم اوپن مارکیٹ میں 10 سے 12% گھٹ چکا ہے اور 295 کے اراؤنڈ ہے. اور اسی طریقے سے انٹر بینک میں ڈالر 291 روپے کا ہو چکا ہے, یہ بھی کم از کم 5-6% گھٹا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ٹریجری بل پہ ایلڈ 1.5% گھٹی ہے اور بہت سی چیزوں میں مہنگائی میں کمی ہوئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ بجلی چور پکڑے جا رہے ہیں, بجلی کی چوریاں پکڑی جا رہی ہیں. اور بڑے چوروں کا کیا کریں گے ہم سلمان صاحب؟ بڑے چور تو نہیں پکڑے جا رہے, چھوٹے چوری پکڑے جا رہے ہیں. انشاءاللہ امید ہے کرنا پڑے گا. اب جس پوائنٹ پر ہم آگے ہیں یہ تمام چیزیں کرنا پڑیں گی. اب نہیں بھی چاہیں تو کرنا پڑیں گی. بالکل, یہ ہماری بقا کا سوال ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ ہمیں کریک ڈاؤن کو مزید وسعت دینی ہوگی. اچھا سلمان صاحب, یہ بھی بتائیں کہ سعودی پرنس کی آمد تو پاکستان نہیں ہوئی. قیاس سرائیہ کی جا رہی تھی کہ G20 سمٹ کانفرنس سے پہلے آ سکتے, پھر یہ بات کرنے لگے کہ G20 سمٹ کانفرنس کے بعد آ سکتے. خیر بہرحال ٹور ہو گیا, آئے نہیں. اب یہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ اکتوبر کے پہلے ہفتے میں ہو سکتا ہے سعودی پرنس پاکستان آ جائے. کڈ بی شڈ بی کے اوپر بات ہے اور بڑے بڑے اعلانات کر دیں. تمام نگاہیں مرکوز کی ہوئی ہیں ہم لوگوں نے سعودی پرنس کی آمد پر. اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ آئیں گے, اور اگر وہ آتے ہیں اعلان کر جاتے ہیں تو اس کے بعد ہمارا معاشی پہیہ کیا ہوگا؟ دیکھیں, میں تو امید کرتا ہوں کہ وہ آئیں گے. ہمارے برادر اسلامی ملک ہیں, ہر مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑے رہیں اور ہمیشہ کھڑے رہیں گے انشاءاللہ. اور اس وقت ضرورت ہے پاکستان کو. ابھی جو اطلاعات ہیں, جو میڈیا سے اطلاعات ہیں, اس کے مطابق فرسٹ ویک آف اکتوبر میں یقیناً امکان ہے. اور اگر وہ تشریف لاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں ہماری معیشت کے لیے ایک بہت اچھی خبر ہوگی. کیونکہ اس وقت جو صورتحال ہے, ہمیں جو IMF کو جو ہمیں اگلے سال جو ہمیں ڈیٹ پیمنٹس کرنا ہے, ان ڈیٹ پیمنٹس کو میٹ آؤٹ کرنے کے لیے ہمیں فنڈنگ کی ضرورت ہے, دوسری سپورٹ کی ضرورت ہے. اور چونکہ جتنی بھی ڈونرز نے جو ہم سے اگریمنٹس کرے ہیں, ان کی جو سپورٹس آ رہی ہیں, ہو سکتا ہے اس میں کوئی تعطل نہ ہو جائے, تو ہمیں اس وقت ان کی سپورٹ کی زبردست ضرورت ہے. مجھے امید ہے کہ وہ ضرور آئیں گے, اور اگر آ جاتے ہیں تو پاکستانی معیشت کے لیے یہ بہت اچھی خبر ہوگی. اچھا آخر میں یہ بتا دیں کہ آج کاروباری ہفتے کا آخری روز تھا, تو اوورآل پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کیا کارکردگی رہی, سرمایہ کاری کا کیسا رجحان دیکھا گیا, انویسٹر بروکرز کے سینٹیمنٹس کیسے دیکھے گئے؟ ہیملیٹ انڈیکس نے 45,000 کا لیول بریک کیا, 46,000 کے لیول کو دوبارہ بحال کیا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں پورے ہفتہ والیوم کیا رہا, کلائنٹیل کیا رہی, ہماری کیپٹلائزیشن کیا رہی, اور آئندہ آنے والے ہفتے میں آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ دیکھیں, جب سے کیا اگر گورنمنٹ آئی ہوئی ہے, جو ان کے اقدامات ہیں, اس کی بنا پر اسٹاک مارکیٹ میں کم از کم ہم نے کوئی مندی نہیں دیکھی, کوئی پرابلم نہیں دیکھی, اور اسٹیبلٹی دیکھی. البتہ کل دو بڑی اچھی خبریں مارکیٹ میں ہماری آئی تھیں, جس میں ایک تو اسٹیٹ بینک کے گورنر نے یہ کہا تھا ہم فردر انٹرسٹ ریٹ ہائیک نہیں کریں گے, یہ ایک اچھی خبر تھی. اور اس کے بعد الیکشن کمیشن نے جنوری کے اینڈ میں الیکشن کروانے کا اعلان کیا ہے. اور اس سے ایک بہت بڑی انسرٹینٹی جو کریٹ ہو رہی تھی, سرمایہ کار تھوڑے سے غیر مطمئن تھے کہ جب تک کہ الیکشن کی ڈیٹ ایک اناؤنس ہو جاتی ہے تو ایک انسرٹینٹی کا فیکٹر ختم ہو جاتا ہے. تو وہ اعلان کرا گیا کل, جس کے بعد سے اب تک 2 روز میں مارکیٹ میں ایک اچھی تیزی کا رجحان دیکھنے میں آیا ہے. والیومز میں اچھا خاصا اضافہ ہوا ہے, اور مارکیٹ 46,000 کی سطح کو عبور کر کے اس کے اوپر ٹریڈ کر رہا ہے. لہذا مارکیٹ اپنی پازیٹیوٹی پر ہے, بڑی اٹریکٹیو لیول پر ہے, اچھے پے آؤٹس ہیں, اچھے ڈیویڈنڈس ہیں. اور اگر اچھی خبروں کا سلسلہ جاری رہا, اور جس طریقے سے گورنمنٹ محنت کر رہی ہے, ہر فرنٹ پہ یہ لوگ محنت کر رہے ہیں, پاور سیکٹر پہ محنت کر رہے ہیں, پرائیویٹائزیشن کی طرف محنت کر رہے ہیں, اسی طریقے سے ڈالر کو کنٹرول کر رہے ہیں, بہت سارے اقدامات یہ کر رہے ہیں. اسی طرح اگر یہ کرتے ہیں تو مجھے یقین ہے کہ کیپٹل مارکیٹ جو ہے وہ مزید بہتر ہوتی رہے گی. بہت شکریہ سلمان صاحب.